बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब ने बड़ा जो फ़ैसला है, बड़ा नहीं बुरा फ़ैसला जो है वो सुनाया है। और दरख्वास्त बड़ी थी, अहम थी। इस वक्त तहरीक इंसाफ के अंदर, तहरीक इंसाफ के वोटर्स में बहुत तशवीश है इमरान खान साहब की सेहत को लेकर। और इसीलिए आज इमरान खान साहब की जो बहन है नौरीन खान, जो कि हसन न्याजी की वालदा हैं, वो दरख्वास्त लेकर गई थी सलमान कुनाजा साहब के ज़रिए। और उस दरख्वास्त में उन्होंने इस्तदा की थी कि इमरान खान साहब से फौरी तौर पर मुलाकात की इजाज़त दी जाए। लेकिन आमिर फारूक साहब ने महफूज फ़ैसला सुनाते हुए वो दरख्वास्त मुस्तरद कर दिया है। और उसके बाद तहरीक इंसाफ का बड़ा फ़ैसला सामने आया है। तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी का इजलास हुआ है और उस पॉलिटिकल कमेटी के इजलास का जो अलामिया आया है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ, फिर बाकी चीज़ों पर बात करते हैं। इसमें कहा गया कि सियासी कमेटी के हंगामी इजलास का अलामिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 15 अक्टूबर को इस्लामाबाद के डी चौक में भरपूर एहतजाज के ऐलान। मरकज़ से निचली तरीन सतह तक तमाम तंजीमी ज़िम्मेदारान और विंग्स को डी चौक एहतजाज की तैयारियों को हतमी शक्ल देने की हिदायत। 15 अक्टूबर को डी चौक के पुरअमन एहतजाज की तैयारियों के पेश नज़र पंजाब के अजला में एहतजाज की मनसूखी का ऐलान। मैंडेट चोर और आइन और कानून से बेजार नाजायज़ हुक्मरान जुल्म और सफाकियत तर्क करने पर किसी तौर पर आमादा नज़र नहीं आ रहे। अडियाला में नाहक कैद बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान को बतौर ख़ास बर्बरियत के नए सिलसिले का निशाना बनाया जा रहा है। इमरान खान की ज़िंदगी, सेहत और सलामती को जानबूझकर संगीन ख़तरात से दोचार करने के लिए उनके तमाम बुनियादी और इंसानी हकूक़ सलब कर लिए गए हैं। जुल्म, जबर और लाकानूनियत के सामने ना झुकने और दस्तूर का हुलिया बिगाड़ने की रियासती कोशिशें कबूल ना करने की पादाश में सफ़ाक सरकार इमरान खान की सलामती को ख़तरे में डालने की साजिशों में मसरूफ़ है। इमरान खान कौम के मकबूल और मोतबर तरीन कायद और करोड़ों पाकिस्तानियों के सियासी और कौमी उमंगों के तर्जमान हैं। गासिब हुक्मरानों ने अडियाला में नाहक कैद इमरान खान के बुनियादी हकूक़ फ़ौरन बहाल गासिब हुक्मरानों ने अडियाला में नाहक कैद इमरान खान के बुनियादी हकूक़ फ़ौरन बहाल करते हुए उनके वकला, डॉक्टर्स, अहल खाना और कायदीन तक मुकम्मल रसाई बहाल ना की तो भरपूर एहतजाज के लिए 15 अक्टूबर को पूरा पाकिस्तान निकलेगा। सियासी कमेटी की जानिब से सहीवाल और मुल्तान में भरपूर एहतजाज के लिए निकलने पर आवाम और कारकुनान का शुक्रिया। पंजाब भर से गैर कानूनी तौर पर तहवील में लिए गए कारकुनान, ज़िम्मेदारान, शहरियों और अरकान सूबाई असम्बली की फौरी रिहाई का भी मुतालबा। पंजाब और वफाक की नाजायज़ सरकारों से चादर और चार दीवारी का तगद्दुस पामाल करते हुए गैर कानूनी और गैर अखलाकी छापों और पकड़ धकड़ का सिलसिला भी फौरी तौर पर बंद करने का मुतालबा। ये तहरीक इंसाफ की जो पॉलिटिकल कमेटी है उसका अलामिया जो है वो सामने आया है। देखें, ज़रा बात कर लेते हैं कि इस वक्त सिचुएशन है क्या और पीटीआई के अंदर इस वक्त चल क्या रहा है। ये अभी जो इमरान खान साहब के हवाले से सख्त मौक़िफ़ सामने आया है, उसकी वजह इमरान खान साहब की जो बहन है नौरीन खान, उनका जो बयान आया, क्योंकि इस वक्त आपको पता है कि इमरान खान की बहन जो अलीमा खान, जो बहुत एक्टिवली इमरान खान साहब के साथ राब्ते में थी, मुलाकातें कर रही थी, वो भी ज़ेर हिरासत हैं। वो और उज़्मा खान जो बहुत ज़्यादा जेल में जाती थी, वो ज़ेर हिरासत हैं। और साथ जो सबसे अहम इस मामले में थे वो इंतज़ार हसन पंजोता थे। इंतज़ार हसन पंजोता जो हैं वो इमरान खान साहब के जो फोकल पर्सन थे और इमरान खान साहब के साथ अडियाला में मुलाकातें, राब्ते, वो सब कुछ उसमें मरकज़ी किरदार जो है वो सबसे अहम किरदार वो इंतज़ार हसन पंजोता का था। और इंतज़ार हसन पंजोता जो हैं उनकी जबरी गुमशुदगी को भी तकरीबन 72 घंटे हो गए हैं, अभी तक कोई पता नहीं चला। और आमिर फारूक साहब जो हैं वो तारीफ़ें किए जा रहे हैं IG इस्लामाबाद की कि बड़े अपराइट हैं, बड़े ज़बरदस्त हैं। यानी जिस तरह से आमिर फारूक साहब खुद अपराइट हैं, इसी तरह से IG इस्लामाबाद भी अपराइट हैं। तो इसलिए जो है वो कोई उम्मीद तो नहीं है कि उनकी अदालत से कोई इंतज़ार हसन पंजोता की रिहाई का मामला सामने आ सकता है। लेकिन मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको बड़ी आम बता दूँ कि अली अमीन गंडापुर साहब के पास जब ये वज़ीर दाखिला जा रहा था मोहसिन नकवी, तो पीटीआई की जानिब से अली अमीन गंडापुर से रब्ता किया गया और उससे कहा गया कि और कुछ नहीं कर सकते तो कम अज़ कम इंतज़ार पंजोता को तो बाज़ियाब करवाओ, उसको तो रिहा करवाओ। लेकिन अली अमीन गंडापुर साहब ने कोई इस तरह का मामला मोहसिन नकवी के सामने नहीं रखा। और ये भी आपको बता दूँ कि मैंने गो के तारीफ़ की है अली अमीन गंडापुर साहब की कि ये पीटीएम वाले मामले में उनका अच्छा किरदार रहा है। उसकी वजह यह है कि 3-4 लोगों की पहले जाने जा चुकी हैं और अल्लाह ना करे कि कोई भी पाकिस्तानी शहरी जान से जाए, किसी माँ का बेटा, किसी बहन का भाई, बच्चों का बाप। मतलब ये हमारे लिए तो हम तो ये बस बड़े आसानी से कहते थे ना कि 4 लोगों की जानें चलेंगी या 5 लोगों की जानें चलेंगी, लेकिन सोचें कि उनके ख़ानदान पर, उनके बच्चों पर, उनकी फैमिली पर क्या क़यामत गुजरती है। तो अल्लाह ताला सबको महफूज रखे, अल्लाह ना करे किसी की जान जाए। इसलिए मैंने उनको इस मामले में सपोर्ट किया। लेकिन हमारे कुछ दोस्तों का मौक़िफ़ था और वो भी उसमें भी जान थी कि गो के पहले मैं एक और वज़ाहत कर दूँ कि देखें, अली अमीन गंडापुर साहब जो है ना, उनके पास ये चॉइस नहीं थी कि वो वफाक को ये कहते कि यार तुम वज़ीर दाखिला को बदल दो और कोई और भेज दो। ज़ाहिर वज़ीर दाखिला वफाक का है, तो उन्होंने तो वफाक के वज़ीर दाखिला को बुलाया था, चाहे वो मोहसिन नकवी था। लेकिन इतना कम अज़ कम वो कह सकते थे कि इमरान खान से पहले मुलाकात करवाओ, फिर ये मामला, इसकी मैं ऑनरशिप लूँगा। देखें, अली अमीन गंडापुर ने ऑनरशिप लेकर
اور اس معاملے کو سلجھا کر وفاق کو بچایا ہے، حکومت کو بچایا ہے، کیونکہ یہ جتنا ظلم ہوا ہے پی ٹی ایم کے اوپر یہ سب وفاقی حکومت نے کیا ہے، پابندی وفاقی حکومت نے لگائی ہے۔ علی امین گنڈا پور نے تو نکالا ہے اس کرائسس سے اس حکومت کو۔ علی امین گنڈا پور دیکھیں، ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، علی امین گنڈا پور صاحب کے جو ترجمان ہیں کے پی کے گورنمنٹ کے ترجمان بیرسٹر سیف، انہوں نے جو بیان دیا تھا، میں نے اس وقت ٹویٹ کیا تھا جس پہ بڑی کچھ لوگوں نے کہا کہ میں بڑی باریک واردات ڈال رہا ہوں، میں یہ کر رہا ہوں، میں وہ کر رہا ہوں۔ مجھے خیر ان چیزوں سے فرق نہیں پڑتا، اس لیے نہیں فرق پڑتا کہ میں جو میرے پاس انفارمیشن ہے میں اس پہ بات کرتا ہوں۔ ظاہر ہے میری پی ٹی آئی کے ان لوگوں سے بھی بات ہوتی ہے جو پی ٹی آئی کے لوگ سوشل میڈیا پہ علی امین گنڈا پور کے حق میں بات کر رہے ہیں، لیکن وہ موبائل پہ بات کرتے ہوئے مانتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور نے غداری کی ہے، عمران خان کے بیٹ میں چرا گھونپا ہے، غلط کیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم پبلکلی اس لیے نہیں کہتے کہ ہماری پارٹی کی ایک ڈیکورم ہے۔ تو میں تو اپنی جو بات کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ میری بات ہوتی ہے بہت امپورٹنٹ لوگوں سے پی ٹی آئی کے، اور جو مجھے وہاں سے پتہ چلتا ہے کہ میں اس کے مطابق بات کرتا ہوں، کیونکہ پی ٹی آئی کے اندر اس وقت اگر 25 عام لوگ ہیں تو 25 میں سے جو ہے وہ 20 یہی کہہ رہے ہیں کہ علی امین گنڈا پور نے غداری کی ہے اور اس نے عمران خان کے بیٹ میں چرا گھونپا ہے اور اس نے غلط کیا ہے۔ اور پھر یہ بھی دیکھیں نا کہ ہمارے جو دوست یہ کہہ رہے تھے کہ اچھی خبریں آئیں گی، بڑی اچھی خبریں آ گئی ہیں کہ بیرسٹر تیمور ملک صاحب نے جو فگر میرے ساتھ شیئر کیا ہے، جو ڈیٹیلز میرے ساتھ شیئر کی ہیں، پنجاب کے 3 شہروں میں 2 دن میں 125 ایف آئی آرز ہوئی ہیں تحریک انصاف کے اوپر، 125 سے زائد، یعنی اتنی ایف آئی آرز تو 9 مئی کو بھی نہیں ہوئی، اس حد تک چیزیں ہیں۔ پھر عمران خان کی بہنوں کا ریمانڈ مزید دینا، عمران خان سے ملاقاتوں پہ پابندی لگانا، عمران خان کو ملنے نہ دینا، عمران خان کی صحت کے حوالے سے اپڈیٹ نہ آنے دینا، پھر عامر فاروق صاحب سے یہ فیصلہ آ جانا، تو یہ مطلب چیزیں تو بالکل پی ٹی آئی کو دیوار سے لگا دیا گیا ہے، کوئی دوسری طرف سے پی ٹی آئی کی طرف سے وہ نہیں ہے۔ اور پی ٹی آئی کے اندر جو باہر لوگ ہیں، اب دیکھنا کہ میں جب یہ بات کر رہا تھا ان کو کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، اب آپ مجھے بتائیں کہ پی ٹی آئی کی پولیٹیکل کمیٹی کا جو اعلامیہ آیا تھا آج سے 4 دن پہلے 5 دن پہلے، وہ یہ تھا کہ ڈی چوک کا احتجاج مؤخر نہیں کیا جا رہا، کینسل نہیں کیا جا رہا، وہ جاری رہے گا۔ تو کہاں ہے احتجاج؟ کہاں ہیں لوگ کہ احتجاج ہے؟ تو جھوٹ بولا نا کہ احتجاج جاری ہے۔ ہاں اب یہ اعلان کیا تو آپ دیکھ لیتے ہیں کہ یہ 15 کو کیا کرتے ہیں، کیونکہ اس وقت ان کے جو لیڈ کرنے والے لوگ ہیں ان کا بڑا مسئلہ ہے۔ دیکھیں جو چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے بیرسٹر گور صاحب، ایک بھی ان کا ویڈیو پیغام جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکا، لیکن میرا خیال ہے کہ جو اب زیادہ ان کے اوپر دباؤ آ گیا نا، ان کے اوپر پی ٹی آئی کی جو باہر لیڈرشپ ہے وہ ان کے اوپر دباؤ آ گیا ہے، جو مراد سعید ہے نا، مراد سعید کا کھل کے سامنے آ جانا، مراد سعید کا جو ہے وہ سخت ٹویٹس کرنا، تو اس کا اب ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر جو ہے وہ آ گیا پی ٹی آئی کی باہر لیڈرشپ کے اوپر۔ اب ان کے پاس آپشنز جو ہیں وہ محدود ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اب آپ دیکھنا ہے کہ مراد سعید کا پیغام میں آپ کے سامنے ایک پڑھ دیتا ہوں، جو لاسٹ ان کا پیغام ہے، اور یہ پیغام ان کا عامر فاروق صاحب کے فیصلے سے پہلے کا ہے، تو اب تو اور شدید ان کا رد عمل ہوگا مراد سعید کا۔ مراد سعید کہتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ جیل میں روا سلوک اور ان کی صحت کے حوالے سے گردش کرنے والی خبریں نہایت تشویشناک ہیں، قوم کو فوری طور پر ان کی خیریت کی یقین دہانی کرائی جائے۔ میرا یہ ماننا ہے کہ تحریکیں نظم کے بغیر کامیاب نہیں ہوتیں، اور اسی لیے ہمیشہ خود کو پارٹی ڈسپلن کا پابند رکھتا ہوں، مگر اس وقت معاملہ میرے اور میری قوم کے لیڈر کی زندگی کا ہے۔ یعنی اب ان کا ضبط ٹوٹ گیا ہے، وہ بالکل اس چیز پہ نہیں جا رہے جو وہ پہلے علی امین گنڈا پور کو ڈیفینڈ تو نہیں کر رہے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ اس کو میں کوتاہی سمجھتا ہوں، ابھی آپ اس کو غداری کے فتوے نہ دیں، عمران خان کے پیغام کا انتظار کریں۔ لیکن اب مراد سعید کہہ رہے ہیں کہ میں پارٹی ڈسپلن کا پابند ضرور ہوں، لیکن اب مسئلہ جو ہے وہ میرے اور میری قوم کے لیڈر کی زندگی کا ہے۔ اگر فوری طور پر خان صاحب سے ان کی بہن ڈاکٹر اور پارٹی قیادت کی ملاقات نہیں کرائی جاتی تو میں اپنی قوم، آئی ایس ایف، یوتھ ونگ، لیبر ونگ، منتخب اراکین اسمبلی، ٹکٹ ہولڈرز، بلدیاتی نمائندوں، یو سی اور ولیج کونسل تک کے کارکنان کو کہنا چاہتا ہوں کہ تیاری کر لیں، ہم نے ڈی چوک کی کال دینی ہے اور اس عزم کے ساتھ شرکت کرنی ہے کہ اب عمران خان کو لے کر ہی واپسی ہوگی۔ اچھا، یہ بات عمران خان نے تو ساری لیڈرشپ اور آنرشپ کس کو دی تھی؟ علی امین گنڈا پور کو، لیکن اس وقت علی امین گنڈا پور کے حوالے سے پی ٹی آئی میں کنسنسس ہے، 100% کنسنسس ہے کہ اس نے غداری کی ہے، ملا ہوا ہے، عمران خان کی بیٹ میں چھرا گھونپا ہے، اس لیے مراد سعید نے اب ایک طرح سے معاملات اپنے ہاتھ میں لے لیے ہیں۔